अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सीएम पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम इंतहाई अहम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं और वो टॉपिक है फ्रांस के जो गुस्ताखाना खाके इशाया किए गए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। उसके बाद जो दुनिया भर में मुसलमानों के जिस तरह जज्बात जो हैं वो उनके मजरू हुए, तो उसके बाद एक मुहिम चली है बाइकाट की, जो सोशल बाइकाट किया जाए, उसके साथ साथ जो मसनूआत हैं उस हवाले से भी बाइकाट की जाए। एक पाकिस्तान में कुछ लिस्ट जो है वो सोशल मीडिया की जीनत भी बनी है। तो इन तमाम तर मौजूदात पे आज हमने बात करने के लिए मौका दिया है इस्लामिक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर अजीजुर रहमान साहब, जो कि इन तमाम इशूज पे बड़ी गहरी नजर रखे हुए हैं, काफी उन पे रिसर्च भी कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने का। थैंक यू वेरी मच जी, थैंक्स। अच्छा डॉक्टर साहब, जो फ्रांस में जो इशू बना इंतहाई अफसोसनाक था, उसके बाद जिस तरह मुसलमानों ने मसनूआत का दुनिया भर में बाइकाट कर रहे हैं, इस तरह पाकिस्तान में भी कुछ सामने सोशल मीडिया पे एक लिस्ट चल रही है। तो आप क्योंकि इस हवाले से काफी रिसर्च आपने की है, जरा हमारे जो अवाम है, पाकिस्तानी कौम है, उनको इस हवाले से जरा आप आगाह कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने एक बहुत ही अहम मौजू को, और जो हसास मौजू भी है, और तमाम दुनिया के मुसलमानों और ख़ासतौर पे पाकिस्तान के जो अवाम और मुसलमान हैं उनके जज्बात जुड़े हुए हैं इस मौजू के साथ, तो इस मौजू का आपने इंतखाब किया और इस पर गुफ्तगू का आपने आगाज़ किया। ये चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात करामी की बात है और आपकी ज़ात करीमी की बात है, तो अगर इस हवाले से कोई गुस्ताखी का शायबा भी हो तो पूरी दुनिया में मुसलमानों के जज्बात मजरू होते हैं। और पाकिस्तान के मुसलमान भी ज़ाहिर बात है कि इस हवाले से पूरी दुनिया के मुसलमानों से पीछे नहीं हैं, और माजी में एक से ज़ायद मरतबा पाकिस्तान के मुसलमानों ने इस बात को साबित भी किया। तो अभी हालिया दिनों में इसकी एक माजी की तारीख भी है, मगर हालिया दिनों में फ्रांस में जो खाके दोबारा बनाए गए नऊज़ुबिल्लाह गुस्ताखाना खाके, और उनके बाद ज़ाहिर बात है कि पूरी दुनिया में भी और पाकिस्तान में भी इस हवाले से गम और गुस्से की एक कैफियत और एहतजाज की कैफियत पैदा हुई। ये एहतजाज इस दफ़ा ज़्यादा इसलिए भी बढ़ गया और फ्रांसीसी मसनूआत की बाइकआउट की तरफ ज़्यादा गया कि फ्रांस के प्रेसिडेंट ने भी इस हवाले से जो एक बयान दिया वो भी मुतनाज़ा बयान था। उन्होंने इस सारे मामले को आज़ादी इज़हार के साथ जोड़ने की कोशिश की, जिससे ज़ाहिर बात है मुसलमानों के जज्बात मज़ीद मजरूह हुए, और एक फिर पूरी दुनिया में कैंपेन शुरू हुई कि फ्रांस से फ्रांसीसी जितनी भी मसनूआत हैं, सर्विसेज या बिजनेसेस हैं, उनका बाइकआउट किया जाए कि अगर हमारे जज्बात का और हमारे दीनी जज्बात का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी की इज्जत और नामूस का अगर कोई एहसास नहीं करता, तो हमें कतई तौर पर इस बात का हक हासिल नहीं है कि हम उनके बिजनेसेस में पार्टिसिपेट करें। तो ये बाइकआउट की मुहिम वहां से शुरू हुई। और जैसा कि आपने ये कहा कि इस हवाले से एक लिस्ट भी सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है, तो यकीनन इस हवाले से एक लंबी एक लिस्ट है जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया साइट्स पर गर्दिश कर रही है, लोग उसको शेयर भी कर रहे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी चल रही हैं, और उसमें ज़ाहिर बात है कुछ हकीकी चीज़ें, कुछ सुनी सुनाई बातें। तो मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जहाँ तक बाइकआउट का ताल्लुक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ ताल्लुक और मोहब्बत की बुनियाद पर अगर कहीं गुस्ताखी हुई है तो यकीनन हमें उस हवाले से बाइकआउट करना चाहिए, मगर इसमें जो हकीकी बाइकआउट है उसको मद्देनजर रखना चाहिए, और जो सुनी सुनाई बातें और प्रोपेगेंडा है उस हवाले से हमें मुहतात रहने की जरूरत है। अच्छा डॉक्टर साहब, कॉन्टिनेंटल बिस्किट के हवाले से ये भी मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे चल रही है कि उनका तलब जो है कॉन्टिनेंटल बिस्किट, जिसकी जो फैक्ट्री है, जिसकी वो जो मेन उसका जो प्लांट है वो सखर में है, सिंध में, जिसमें तकरीबन 4,500 के करीब पाकिस्तानी जो हैं वहां पे मुलाजमत भी कर रहे हैं। इस बिस्किट के हवाले से बताइएगा, जो कि आप इस पे रिसर्च कर रहे हैं, कॉन्टिनेंटल बिस्किट, क्या इसका जो बैकग्राउंड वो फ्रांस के साथ है? क्या जो लोग हैं उनको इस बिस्किट का बाइकाट करना चाहिए? जी, ये असल में सारा कज़िया उस वक़्त शुरू हुआ जब सोशल मीडिया पे ये मुख्तलिफ ब्रांड्स की लिस्ट्स चलना शुरू हुई कि इनका ताल्लुक फ्रांस से और इनका बाइकआउट किया जाना चाहिए। उसके अंदर पाकिस्तान में एक बहुत मशहूर बिस्किट का ब्रांड है जिसको लू कहा जाता है। तो लू का नाम चूँकि बहुत ज़्यादा इस हवाले से वाज़ेह था, लोगों के ज़हन में ये के हवाले से बातचीत की गई और इसके बाइकआउट करने की बात चली। जब ये बात चली तो उसके बाद मुझ समेत बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया पर इसके हवाले से लिखा, मैंने भी अपने फेसबुक पेज पे इसके हवाले से लिखा। लू कंपनी के बिस्किट्स पाकिस्तान में कॉन्टिनेंटल बिस्किट्स लिमिटेड जो एक पाकिस्तानी कंपनी है वो बनाती है, और इस ब्रांड्स और इस ट्रेडमार्क को पाकिस्तान में इस्तेमाल करने और यूज़ करने के हकूक़ जो हैं वो उनके नाम पर महफूज हैं। तो इस कंपनी ने बड़ी सराहत के साथ अंग्रेजी में भी और उर्दू में भी एक स्टेटमेंट जारी की कि हमारा फ्रांस के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और इसका बैकग्राउंड उन्होंने ये बयान किया कि ये कंपनी बुनियादी तौर पर जरूर एक फ्रेंच कंपनी या फ्रांसीसी कंपनी थी, मगर 2007 में इसे एक अमेरिकी कंपनी मोंडेलीज ने खरीद लिया था।
اور اس کے تمام حقوق بشمول لو کے جو ٹریڈ مارک کے رائٹس ہیں وہ ایک امریکن کمپنی کو منتقل ہو چکے ہیں. اب یہ امریکی کمپنی مونڈلیز جو ہے وہ ایک پاکستانی کمپنی کانٹیننٹل بسکٹ لمیٹڈ کے ساتھ مل کر اشتراک سے یہ معاملہ چلاتی ہے. اس میں اکثریت کے جو حصص ہیں یا شیئرز ہیں وہ پاکستانی کمپنی کانٹیننٹل بسکٹس کے نام پر ہیں, اور جو دوسرے شیئرز ہیں وہ ایک امریکن کمپنی کے پاس ہیں. تو انہوں نے صراحت کے ساتھ کہا کہ اس میں کسی فرانسیسی کمپنی کا شیئر موجود نہیں ہے. مگر اس کے باوجود میں نے بھی کچھ ٹریڈ مارک کے حوالے سے کوسچن سوشل میڈیا پہ رکھے, اور اس کے بعد کمپنی نے اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی رابطہ کیا. کچھ ڈاکومنٹس مجھے بھی دیکھنے کا موقع ملا اس حوالے سے. گورنمنٹ آف پاکستان کے جو ڈاکومنٹس ہیں, امریکن گورنمنٹ کے جو ڈاکومنٹس ہیں, ان کی جو لسٹڈ کمپنیز ہوتی ہیں ان کے جو ڈاکومنٹس ہیں, ان تمام کا جب میں نے تفصیلی طور پر جائزہ لیا تو میں نے یہ بات مناسب سمجھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت تو بالکل ہمارے ایمان کا حصہ ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ باتیں جو حقائق پر مبنی نہیں ہیں ان کو سچ اور حق بات کہنے کے زمرے میں بیان کیا جائے. تو کانٹیننٹل بسکٹ لمیٹڈ اور لو کے برانڈ کے حوالے سے جب میں نے تحقیق کی تو یہ بات سامنے آئی کہ اب اس برانڈ کا اور ٹریڈ مارک کا فرانس کے ساتھ ملکیت کی حد تک کوئی تعلق نہیں ہے, اور یہ ایک امریکن برانڈ ہے جو اب ایک معاہدے کے تحت پاکستان میں کانٹیننٹل بسکٹ لمیٹڈ والے یوز کرتے ہیں اور بناتے ہیں اور یہ پروڈکٹ یہاں پہ فروخت کرتے ہیں. تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ شاید ایک لمبی لسٹ میں لو بسکٹ کو بھی شامل کر کے اس سلسلے میں یہاں پہ ایک کمپین کی جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب, بڑا اہم آپ نے بڑے تفصیل کے ساتھ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو آپ نے بتایا. سوال یہاں پہ سر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے جس طرح اشارہ کیا ایک لسٹ کے حوالے سے, کیا ہی اچھا ہو جو ہماری اسلامی نظریاتی کونسل ہے اس حوالے سے وہ ہماری قوم کو بتائے. جس طرح کچھ ممالک میں, مسلم ممالک میں بھی اس طرح کیا ہوا ہے کہ انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ کون کون سی مصنوعات جو جن کا بائیکاٹ کیا جائے. اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ جو ہمارے آپ کو پاکستان کا تھوڑا سا کلچر بدقسمتی کے ساتھ سنی سنائی جو باتیں ہیں ان پہ زیادہ ہم فوکس کر لیتے ہیں, ان کو زیادہ ان پہ توجہ دیتے ہیں, ان کو مان لیتے ہیں, لیکن جو اس کا حقیقت سے اس کا تعلق نہیں ہوتا. تو اس سے بھی چونکہ یہ کانٹیننٹل بسکٹ جس طرح میں نے آپ کو مثال دی کہ کافی پاکستانی خاندان جو ہیں اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسلامی نظریاتی کونسل کا ظاہر بات ہے یہ ایک کانسٹیٹیوشنل اور پاکستان کے آئین کے تحت بنا ہوا ادارہ ہے, تو اس کا ایک اپنا دائرہ عمل ہے, ایک اپنا دائرہ کار ہے, وہ اپنے مخصوص طریقے اور اپنے فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے کام کرتے ہیں. یہ تو مجھے پوری طرح معلوم نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی لسٹ فراہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. بظاہر یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ ان کا کام نہیں ہے, اور چونکہ بائیکاٹ کی یہ ساری صدا اور یہ ساری کمپین جو ہے یہ چونکہ ایک پرائیویٹ ڈومین میں ہو رہی ہوتی ہے, یہ عوام اپنے ایمانی جذبے کے تحت اور لوگ اپنے ایمانی جذبے کے تحت یہ بات اور گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے اہم بات یہ ہے کہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ محبت, تعلق اور آپ کے ساتھ جو ہمارا ایک والہانہ اور ایک جذبہ ہے وہ بالکل ایمان کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے, مگر ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ سچ بات کہنی چاہیے اور سچائی کا پرچار کرنا چاہیے اور سچ بات ہی کے پیچھے انسان کو چلنا چاہیے. تو ہمیں اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ چاہے ہمارا سوشل میڈیا ہو یا مین سٹریم میڈیا ہو یا ہمارے پرائیویٹ کمیونیکیشن کے چینلز ہوں, اس میں ہمیں حقائق کو پہلے پوری طرح چھان پھٹک کے بعد پھر ایک اوپینین بھی بنانا چاہیے اور اس اوپینین کو پھر اس کے مطابق اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. تو میں اس حوالے سے بھی, بائیکاٹ کے حوالے سے بھی یہ کہوں گا کہ وہ پروڈکٹس جن کا تعلق خاص طور پر ایک مخصوص ملک سے ہے, ان کے بزنس سے ہے, جس کے فوائد اور ثمرات سارا وہ ملک حاصل کرتا ہے, اس کے حوالے سے یقیناً ہمیں محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اس کے حوالے سے یقیناً ہمیں اپنے جذبات کے اظہار کی بھی ضرورت ہے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے, مگر وہ پروڈکٹس اور وہ برانڈز اور وہ بزنسز اور وہ سروسز جن کا ان کے ساتھ تعلق نہیں ہے, اس کے حوالے سے ہمیں صرف سنی سنائی باتیں اور کوئی چیز مجھے واٹس ایپ پہ آئی یا سوشل میڈیا پہ آئی اور میں آگے اس کو سینکڑوں لوگوں اور درجنوں لوگوں کو بھیج دوں, یہ ایک مناسب رویہ نہیں ہے. اور یہ صرف اس ایشو کے حوالے سے نہیں ہے, یہ باقی تمام ایشوز کے حوالے سے بھی ہے کہ ہمیں اپنے جذبات کا اظہار بھی ایک ڈیسنٹ طریقے سے اور ایسے آگے شیئر نہیں کرنی چاہیے. جی, بلا تحقیق چیزوں کو آگے چلانا مناسب بات نہیں ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس حوالے سے کہ کسی انسان کا جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ سنی سنائی بات کو بغیر تحقیق کے آگے چلا دے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پروگرام میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. ناظرین آپ نے سنا, ہم نے کوشش کی جو پاکستان میں ایک لسٹ آئی ہے سوشل میڈیا پہ اور پھر ایک بسکٹ کے حوالے سے جو ایشو بنا ہوا تھا اس پہ, چونکہ ڈاکٹر صاحب اس پہ بڑی گہری نظر رکھے ہوئے تھے, اس پہ انہوں نے کافی ریسرچ بھی کی, تو ہم نے کوشش کی ان کو انوائٹ کرنے کی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام پارٹیسپیٹ کرنے کا ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں.
नाज़रीन, उम्मीद है आपको आज का हमारा जो प्रोग्राम पसंद आया होगा। आपका मेजबान नसीर बुखारी CNN पाकिस्तान फोरम से आपसे इजाजत चाहता है। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।